अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो लोग नमाज के फ़ौरन बाद अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार इस दुआ को पढ़ा करते हैं, वो बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुने, क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें गलती कर देते हैं। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि 7 ऐसी वजह जिसकी वजह से जो है ना दुआ कबूल नहीं होती है। आप चाहे जितनी भी दुआ मांग लें, जब तक आप इन 7 गलतियों को दूर नहीं कर लेंगे अपनी, तब तक आपकी दुआ कबूल नहीं होगी। जी आइएगा, 2 चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। पहली चीज़, जो लोग नमाज पढ़ने के फ़ौरन बाद रब्बना आतिना पढ़ा करते हैं वो ध्यान से सुन लें। और 7 ऐसी बातें कौन सी हैं जिसकी वजह से दुआ कबूल नहीं होती है। तो इस मुकम्मल वीडियो को आप देखिएगा, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसे सुनने के बाद आपकी तबीयत खुश हो जाएगी और फिर बहुत सारे लोग जो ये गलतियां करते हैं वो दूर कर लेंगे, तो इंशाअल्लाह फिर उनकी दुआएं भी कबूल होंगी। जो लोग शिकायत करते हैं कि हम नमाज तो पढ़ते हैं, दुआ भी बहुत मांगते हैं, लेकिन हमारी दुआ ही कबूल नहीं हो रही है, ठीक है, तो आखिर हम कहाँ कहाँ क्या गलती करते हैं जिसकी वजह से दुआ कबूल नहीं होती है, वो आज इस वीडियो के अंदर आपको बताऊँगा। तो देखिएगा, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूँ, सलाम फेरने के बाद अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना ये दुआ पढ़ा करते हैं। तो बहुत सारे लोग इस दुआ को पढ़ते हैं, बहुत सारे लोग अपने अपने एतबार से सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, कोई अस्तगफिरुल्लाह की कसरत किया करता है, तो अपने अपने वज़ाइफ और मामूलात भी हुआ करते हैं बहुत सारे लोगों के, लेकिन अक्सर जगहों पर इसको पढ़ा जाता है। तो जो लोग भी ये दुआए मासूरा पढ़ा करते हैं ना, इस दुआ को पढ़ते हैं, वो ध्यान से समझ लें। यहाँ पर स्क्रीन पर आप देखिएगा, गलती क्या करते हैं, गलती ये करते हैं अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना। ये जो आतिना है ना, यहाँ पर बहुत सारे लोग इसको पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा रब्बना आतैना फिद दुनिया हसना। तो लफ्ज़ क्या है आतिना, और बहुत सारे लोगों की ज़बान पर क्या रटा हुआ होता है आतैना, ठीक है। तो देखिएगा, जो मदरसे में पढ़े हुए हैं, हाफिज़ कुरान हैं, कारी कुरान हैं, आलिम दीन हैं, माशाल्लाह वो तो बहुत अच्छा पढ़ते ही हैं, लेकिन ये गलती उन लोगों से जो बेचारे कभी मदरसे नहीं गए होते और एक दूसरे से ऐसी सुन सुन के याद कर लेते ना, तो उनकी ज़बान पर ये इस तरीके से ऐसे ही रट जाता है, ठीक है। तो कभी कभी क्या होता है कि अगर हम नमाज में कुरान मुक़द्दस की जो आयतें पढ़ते हैं, ठीक है, अब अगर वहाँ पर हम नमाज में पढ़ रहे हैं और ज़ेर ज़बर की अगर हमने गलती कर दी, तो कभी कभी ऐसा होता है कि ज़ेर ज़बर के बदलने से भी माना फासिद हो जाते हैं, और जब माना फासिद हो जाते हैं तो नमाज भी फासिद हो जाती है। तो इसलिए हमें ज़ेर ज़बर का भी ध्यान रखना है, समझे। तो अब आइएगा, यहाँ पर क्या हो गया, ज़ेर है तो बहुत सारे लोग ऐसे क्या पढ़ते हैं ज़बर, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना को क्या पढ़ते हैं आतैना। तो लफ्ज़ क्या है आतिना, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। पहली गलती जो लोग करते हैं इसके अंदर, फिद दुनिया हसनतों व फिल आखिरति हसना। तो ये जो है ना अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतों, तो हसनतों में गलती करते हैं, क्या पढ़ते हैं हसनतों व फिल आखिरति हसनतों व क़िना अज़ाबन्नार। तो सीन के ऊपर ज़बर है, तो ज़बर को क्या कर देते हैं, वो सीन को क्या पढ़ देते हैं साकिन, हसनतों, जबकि हसनतों नहीं है, हसनतों व फिल आखिरति हसनतों व क़िना अज़ाबन्नार। तो ये 2 गलती हो गई, ठीक। तीसरी गलती क्या करते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना में तीसरी गलती ये करते हैं व फिल आखिरति हसनतों व क़िना, जो वक़िना है ना इसे पढ़ते हैं वाक़िना अज़ाबन्नार। तो ये 3 गलतियाँ जो ऐसे कभी कभी आप किसी से सुनते हैं या कोई आपको सुना देता है, तो उनको अक्सर ये इन 3 गलतियों में से कोई ना कोई गलती आपको ज़रूर मिलेगी, ठीक है। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ताल्लुक़ से एक वीडियो बना दी जाए, ताकि जो हमारे इस्लामिक भाई हैं वो हमारी रोज़ाना वीडियो देखते हैं, अगर उनसे भी ये गलती हो रही होगी तो वो इसे सुनने के बाद में अपनी गलती को दुरुस्त कर लेंगे। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हमारी उम्र 30-40 साल 50 साल 60 साल की हो जाती है, और बहुत सारे लोग शर्म भी करते हैं कि यार हम अगर किसी को सुनाएंगे या पूछेंगे तो कोई कहेगा यार इतने बड़े हो गए और इनकी बताओ नमाज याद नहीं है। तो शर्म की वजह से बहुत सारे लोग नहीं पूछ पाते हैं और पता नहीं कर पाते हैं, लेकिन इल्म हासिल करने में कभी भी शर्म नहीं करना चाहिए,
ٹھیک ہے، علم تو جیسے بھی ملے، جہاں بھی ملے، جس سے بھی ملے، آپ علم حاصل کریں اور اس پر عمل ضرور کریں۔ تو اب یہ 3 غلطیاں ہو گئیں۔ اب ایک بار میں آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتا ہوں تلفظ کے ساتھ، تاکہ آپ بھی ویسے ہی پڑھ لیں۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اس طریقے سے آپ کو پڑھنا ہے۔ اب بات صاف ہو گئی۔ اب جیسے کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ بہت سارے لوگ نماز پڑھ کے روزانہ دعا مانگتے ہیں، لیکن ان کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ آخر دعا قبول کس وجہ سے نہیں ہوتی ہے؟ وہ کون سی وجوہات ایسی ہیں جن کی وجہ سے دعا قبول نہیں ہو رہی ہے؟ تو 7 ایسی وجہ آپ کی خدمت میں رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اگر آپ نے ان 7 وجہ کو سن لیا اور یہ غلطی اگر آپ بھی کر رہے ہیں، آپ سے ہوئی ہیں، تو پھر سمجھو آپ کی بھی دعا قبول نہیں ہوگی۔ اب آئیے گا وہ 7 باتیں ایسے کون کون سی ہیں۔ نمبر 1، جب بھی آپ دعا مانگیں، جب بھی آپ دعا کریں نا، تو اخلاص کے ساتھ کریں۔ دینے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے، ٹھیک ہے، وہ دعا قبول کرنے والی ذات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات وہ ہے کہ بندہ اگر آنسو بہا کر دعا مانگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے۔ اب مان لیجیے گا آپ جو دعا مانگ رہے ہیں نا، خلوص کے ساتھ نہیں مانگ رہے ہیں، آپ بس ایسے ہی دعا مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ادھر ادھر آپ کا ذہن بھٹک گیا اور ایسے آپ نے فارمیلٹی کی اور اپنا آ گئے، تو ایسی دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ بلکہ آپ اپنے گناہوں کو سامنے رکھیں، اپنی پریشانیوں کو سامنے رکھیں اور اللہ سے پھر آپ رو رو کے دعا کریں، پھر دیکھیے گا آپ کی دعا کتنی جلدی قبول ہوتی ہے۔ اللہ پاک کی ذات تو وہ ہے کہ وہ 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز ہے حرام کھانے والے کی دعا۔ جو لوگ حرام کھاتے پیتے ہیں نا، چاہے وہ حرام ایک ہی لقمہ کیوں نہ کھایا ہو اس نے، تو اس کی دعا بھی قبول نہیں ہوتی۔ جب تک وہ لقمہ اس کے پیٹ میں رہتا ہے تب تک اس کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں فرماتا۔ نمبر 3، گناہوں سے اور معصیت سے بچیں۔ بندہ گناہ کرتا رہتا ہے اور دعائیں مانگتا رہتا ہے تو ایسے بندے کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی۔ آپ نے مان لیجئے گا گناہ کر لیا، کوئی گناہ کبیرہ کر لیا اور آپ دعا مانگ رہے ہیں، پھر گناہ کر رہے ہیں، پھر دعا مانگ رہے ہیں، تو ایسے بندوں کی دعائیں بھی جلدی قبول نہیں ہوتی ہیں۔ نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے پچھلے گناہوں سے توبہ کریں اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کریں۔ آپ سے کوئی گناہ کبیرہ سرزد ہو گیا تو آپ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں، پھر آئندہ کے لیے یہ پکا وعدہ کریں کہ آئندہ کبھی ہم زندگی میں یہ گناہ نہیں کریں گے، اے اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما لے، ٹھیک ہے۔ تو اپنے پچھلے گناہوں سے توبہ کر لیں۔ نمبر 5، کبھی بھی نیک کاموں میں اور بھلے کاموں میں دیر نہ کریں۔ کوئی اگر نیکی کا کام ہے تو جتنی جلدی ہو سکے اسے انجام دیں۔ نمبر 6، دعا سے پہلے درود شریف اور دعا کے بعد درود شریف ضرور پڑھیں۔ جو بندہ دعا مانگ رہا ہے اور اس نے پہلے درود شریف نہیں پڑھی یا بعد میں درود شریف نہیں پڑھی تو ایسے شخص کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ دعا جب بھی آپ کریں اس سے پہلے اور بعد میں درود شریف اپنے نبی پر ضرور بھیجیں۔ نمبر 7، جب بھی آپ دعا کریں تو وسیلہ دے کر دعا کریں، ٹھیک ہے، وسیلہ، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں، اپنے حبیب کے وسیلے سے ہماری دعا کو قبول فرما۔ اس طریقے سے جب آپ وسیلہ دے کر کے دعا کریں گے تو اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ تو یہ 2 چیزیں میں نے اس ویڈیو کے اندر آپ کو بتائی، اللہم ربنا آتنا، اس میں جو بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا، اور جن 7 باتوں کی وجہ سے دعا قبول نہیں ہوتی ہے وہ میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ تو آپ اس پر عمل ضرور کریے گا۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے ماں باپ کا ادب اور احترام اور فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں، اور میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ پاک سب کے کاروبار میں، رزق کے عمر میں خوب برکتیں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔